अस्सलाम वालेकुम, मैं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं टोरंटो में पाकिस्तानी कम्युनिटी का मकबूल न्यूज़ चैनल द अवामी। कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तोबा है उसूद पशेमा का पशेमा होना। 23 अगस्त को सकरन नवाब शाह के स्पेशलाइज कमांडो पुलिस ट्रेनिंग सेंटर के जिस कमांडो कांस्टेबल मोहम्मद अली मल्लाह ने सरकारी राइफल से ख़ुद को गोली मारकर हलाक किया था, उनकी हलाकत का, उनकी मौत का, उनकी ख़ुदकुशी का ज़िम्मेवार एक इंक्वायरी के नतीजे में उसी सेंटर के 4 पुलिस अफसरों और एहलकारों को ठहराते हुए गुज़िश्ता रोज़ उन्हें मुअत्तल कर दिया। उनकी मुअत्तली उस इंक्वायरी के नतीजे में अमल में लाई गई है जो इंक्वायरी खुद ट्रेनिंग के DIG इमरान याकूब के हुक्म पर शहदादपुर पुलिस ट्रेनिंग सेंटर के प्रिंसिपल SSP अब्दुल हमीद खोसो ने की थी, और उन्होंने अपनी इंक्वायरी में इन 4 पुलिस अफसरों और एहलकारों को जिम्मेवार ठहराते हुए उनके खिलाफ कार्रवाई करने की सिफारिश की थी, जिस पर आज जो है DIG ट्रेनिंग ने उन 4 को मुअत्तल कर दिया, जिसमें 2 हेड मोरर शामिल हैं। हेड मोररों में जो है वो हेड कांस्टेबल जो है अब्दुल गफ्फार लगारी, हेड मोरर ASI सिकंदर लाखो, लाइन अफसर मुनीर जरदारी और रिजर्व इंस्पेक्टर इमदाद अली मल्ला शामिल है। 23 अगस्त को जब ये अफसोसनाक वाक़या कांस्टेबल मोहम्मद अली मल्लाह का ट्रेनिंग सेंटर में ख़ुद को गोली मारकर हलाक करने का रुनुमा होता है, तो उसी रोज़ सिंध पुलिस के IG मुश्ताक माहिर इंतहाई गम व गुस्से में इस अफसोसनाक वाक़े का ज़िम्मेवार पुलिस ट्रेनिंग सेंटर के जो प्रिंसिपल हैं जुम्मन जोयो को ठहराते हुए उनको बतौर सज़ा जो है इस ट्रेनिंग सेंटर से तब्दील करके CPO में क्लोज करने का नोटिफिकेशन जारी करते हैं, और उनकी जगह जो है SSP अल्ताफ़ लगारी को सकरन कमांडो पुलिस ट्रेनिंग सेंटर का नया प्रिंसिपल मुकर्रर करते हैं। अब इन तमाम तर सूरत हाल से वाकिफ़कार एक पुलिस अफसर का ये कहना है कि मुतवफ़ी मोहम्मद अली मल्लाह एक फ़र्ज शनास, एक ज़िम्मेवार पुलिस कांस्टेबल था, यानी एक ऐसा पुलिस कांस्टेबल जो अपनी ज़रूरियात का उनका दारोमदार सिर्फ तनख्वाहों पर ही वो इन्हसार करता था, यानी कि और आमदनी के उसके ज़राए कोई नहीं थे, यानी कि एक ईमानदार तरीन पुलिस एहलकार था, एक अच्छा कमांडो था। उसको कुछ प्रॉब्लम थे घर की जानिब से, तो उन्हें छुट्टी की ज़रूरत थी, वो छुट्टी पर घर जाना चाह रहा था, और छुट्टी के लिए वो अपने हेड मोरर, अपने लाइन अफसर और अपने प्रिंसिपल के दफ्तर के उसने कई चक्कर लगाए। लेकिन एक तरीका कार है इन पुलिस ट्रेनिंग सेंटरों में कि जहाँ पर छुट्टी हो या कोई भी काम बग़ैर रोकड़े के, बग़ैर रिश्वत के बिल्कुल भी नहीं होता, यानी कि छुट्टी के लिए जब तक आप रिश्वत नहीं दोगे आपको छुट्टी नहीं मिल सकती, चाहे आपका कितना ही ज़्यादा जेन्युइन प्रॉब्लम क्यों ना हो। जिस तरीके का जेन्युइन प्रॉब्लम जो है मुतवफ़ी कांस्टेबल मोहम्मद अली मल्लाह को थे कि उसकी बीवी, उसके बच्चों की तबीयत ख़राब थी, बीमार थी, बच्चे उसके बीमार थे, जहाँ पर उनका बाप की हैसियत से जाना ज़रूरी था, इसलिए उसने छुट्टी की दरख्वास्त दी। बहुत चक्कर लगाया मुतवफ़ी ने हेड मोहर अब्दुल गफ्फार लगारी के पास, बहुत चक्कर लगाए उन्होंने अपने लाइन अफसर मुनीर जरदारी के पास, लेकिन दोनों का एक ही मुतालबा था कि अगर 15 रोज़ की छुट्टी पर जाना चाहते हो तो 15,000 दो, अगर महीने की छुट्टी पर जाना चाहते हो तो 30,000 दो, इसके बग़ैर हम तुम्हें 1 घंटे की भी छुट्टी नहीं दे सकते। जिस पर जो है मुतवफ़ी ने इन दोनों की शिकायत लेकर जो है जब अपने प्रिंसिपल जुम्मन जोए के पास जाने की कोशिश की तो वहाँ भी उन्हें नहीं मिलने दिए गए, बल्कि ख़ुद जुम्मन जोए ने उससे मिलने से इनकार कर दिया था, जिसके बाद वो दिल बर्दाश्ता हो गया था, और उसने और उनकी शिकायतों पर बहुत से और कांस्टेबलों ने शिकायतें की DIG से इस वाक़े की। तो DIG इमरान याकूब ने जो है उन दोनों यानी हेड मोरर और ख़ुद लाइन अफसर को वहाँ से तब्दील कर दिया, और उनकी जगह पर जो है नया हेड मोरर वहाँ पर ASI सिकंदर लाखो को वहाँ पर पोस्टिंग कर दी गई थी, और उसके अलावा जो है रिज़र्व इंस्पेक्टर की हैसियत से इंस्पेक्टर इमदाद अली मल्लाह को वहाँ पर लगा दिया गया था। लेकिन उसके बावजूद, इस तब्दीली के बावजूद भी जो है वो सिस्टम नहीं तब्दीली हुआ, और करप्शन का सिलसिला उसी तरीके से चलता रहा। वो मुतवफ़ी उनके पास भी गया कि भाई उन्हें छुट्टी दी जाए, लेकिन उन दोनों ने भी जो है वही मुतालबा किया कि आपको अगर छुट्टी चाहिए तो आपने 15 दिन के 15,000 और 30 दिन के आपने 30,000 देने। बार बार चक्कर लगाता रहा, दिल बर्दाश्ता होने के बाद
23 اگست کو بالآخر سرکاری رائفل سے متوفی محمد علی ملا نے اپنا کام تمام کر دیا. لیکن ایک میسج، ایک پیغام اس نے ضرور کنوے کیا اپنے بڑے افسروں کے سوئے ہوئے ضمیر کو جگانے کے لیے، یعنی کہ وہ کام جو متوفی کے جیتے جی نہ ہو سکا، وہ اس کی موت، اس کی خودکشی، اس کی ہلاکت کے بعد بالآخر ہو گیا اور ان چاروں کو معطل کر دیا گیا. لیکن متوفی کے قریبی ساتھیوں کا کہنا ہے کہ یہ معطلی کی سزا کافی نہیں ہے. ان چاروں کی وجہ سے جو ہے نا ایک اچھا فرش شناس پولیس افسر، ایک اچھا باپ، ایک اچھا شوہر جو ہے محروم ہو گیا، ان کی موت ہو گئی ہے. تو ان کے خلاف بھی مزید کارروائی ہونی چاہیے، یعنی ان کے خلاف کرپشن کے الزام میں مقدمات درج ہونا چاہیے، انہیں گرفتار ہونا چاہیے اور انہیں ملازمت سے برطرف کر دینا چاہیے. ان کا جرم اتنا سنگین ہے. اب متوفی کی ہلاکت کے بعد ہی پھر عمران یعقوب جو ڈی آئی جی ٹریننگ ہے، انہوں نے اسی سکرنٹ پولیس ٹریننگ سینٹر کا بھی وزٹ کیا اور وہاں پر پائی جانے والی بے ضابطیوں کے خلاف مزید کارروائی کرنے کی انہوں نے احکامات جاری کیے. نزدیک صبر پروگرام کے اگلے خبر کی جانب بڑھوں. جن لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، چاہتے ہیں کہ آپ کو سفر اس طریقے سے جاری و ساری رہے، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں. ناظرین، FIA جیس بینک کا جو فراڈ ہے، جو اسکینڈل ہے، اس میں FIA اس وقت بہت زیادہ متحرک ہو چکی ہے، ان ایکشن ہو چکی ہے. اور وہ جو ہے اس پورے اسکینڈل کے جو ماسٹر مائنڈ ہے، یعنی گلشن اقبال بینک کے جو آپریشن مینیجر کامران اسلام کے خلاف جو ہے وہ اپنا گھیرا آہستہ آہستہ ان کے خلاف تنگ کر رہے ہیں. یعنی کہ انہیں جو ہے کسی بھی وقت ان کی گرفتاری عمل میں لائی جا سکتی ہے، انہیں شامل تفتیش کیا جا سکتا ہے اور معاملات جو ہے وہ آگے بڑھ سکتے ہیں. کامران اسلام جو ہے وہ کراچی پولیس کے ایک DSP طارق اسلام کے بھائی بتائے جاتے ہیں اور طارق اسلام جو ہے IG سندھ مشتاق مہر کے پرسنل سٹاف آفیسر عدنان رفیق صدیقی کے بہت ہی قریبی بتائے جاتے ہیں. اسی قربت کی وجہ سے جو ہے اس بینک اسکینڈل کے جو مرکزی ملزم یعنی ماسٹر مائنڈ جو ہے بینک مینیجر کو جو ہے ایک طریقے سے قانونی تحفظ فراہم کرنے کے لیے وہ مقدمہ، وہ جرم جو کہ خود ڈسٹرکٹ پولیس کے یعنی کہ سندھ پولیس کے جوریڈکشن ہی میں نہیں آتا، جو کہ خالصتاً FIA کے دائرہ کار میں آتا ہے، IG سندھ کو اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے جو ہے اس اسکینڈل کی تفتیش FIA بھجوانے کے بجائے خود ڈسٹرکٹ پولیس کے ذریعے کروانے کا غیر قانونی حکم نامہ جاری کرنا پڑا، اس لیے کہ انہوں نے جو ہے خود بینک کے جو مالکان ہیں انہیں بھی تحفظ دینا تھا اور خود اپنے PSO کے یار غار یعنی DSP طارق اسلام کے بھائی جو اس بینک کے مینیجر ہیں، جو اس سارے اسکینڈل کے جو ہے ماسٹر مائنڈ بتائے جاتے ہیں، انہیں بھی قانونی تحفظ فراہم کرنا تھا. لیکن سب کا سب بیکار ہوا، اس لیے کہ بالآخر FIA جو ہے میدان میں کود پڑی ہے، اس لیے کہ معاملہ جو ہے صرف بینک اسکینڈل اس چوری تک محدود نہیں، بلکہ معاملہ جو ہے وہ اب منی لانڈرنگ تک پہنچ چکا ہے اور منی لانڈرنگ جو ہے یہ خالصتاً FIA کا ہی دائرہ اختیار ہے. اس لیے FIA جو ہے وہ اب اس بینک مینیجر جو ہے کامران الاسلام کو جو ہے کسٹڈی میں لینے اور ان سے تفتیش کرنے میں غیر معمولی دلچسپی رکھتی ہے. اس لیے کہ یہ چین جو ہے یہ صرف یہیں تک محدود نہیں رہے گا، بلکہ اس تفتیش میں جو ہے خود IG کے جو PSO ہے عدنان رفیق صدیقی اور خود DSP جو ہے طارق اسلام کے علاوہ خود B4U نامی کمپنی کے جو مالک ہے سیف الرحمان عرف سیفی کے بھی جو ہے اس تفتیش میں جو ہے ان کا بھی جو ہے زد میں آنے کا پورا امکان ہے. اس لیے کہ جو 65-70-75 کروڑ مالیت کا جو سونا جو ہے ان لاکر سے جو غائب ہوا ہے، وہ سونا گیا کہاں پر؟ اطلاع یہی ہے کہ وہ سونا جو ہے یہاں سے خود سیفی تک پہنچا دیا گیا ہے. یہ کہنا ہے خود FIA کے قابل اعتماد ذرائع کا. اس لیے FIA جو ہے وہ اس سارے معاملے میں جو ہے وہ زیادہ ہی یعنی کہ سرگرم ہو چکی ہے اور اس میں بہت سے
دوسرے اہم کریکٹروں کی بھی گرفتاری کا پورا امکان ہے۔ ناظرین، چلتے ہیں پروگرام کے اگلے خبر کی جانب، جس کا تعلق ریلوے پولیس سے ہے۔ لگ یہ رہا ہے کہ ریلوے پولیس جو ہے وہ اپنی تاریخ دہرانے جا رہی ہے۔ انہیں ایک بار پھر ایک لیڈی ایس پی کی ضرورت پڑ گئی ہے، جس کی وجہ سے ریلوے پولیس نے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو لکھا ہے کہ پنجاب پولیس سے لیڈی ایس پی انوش مسعود چودھری کا ٹرانسفر جو ہے ریلوے پولیس میں کر دیا جائے۔ ایس پی انوش مسعود چودھری جو ہے وہ اس وقت ایس این ڈی جی میں رپورٹ کر چکی ہے خود وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم پر۔ ان پر یہ الزام ہے اس لیڈی ایس پی پر کہ انہوں نے پنجاب کے ایک بزنس ٹائکون سے کوٹھی کا مطالبہ کیا تھا، جس کی شکایت پر جو ہے خود وزیر اعلیٰ پنجاب نے آئی جی پنجاب جو اس وقت تھے انعام غنی کو شکایت کر کے انہیں جو ہے کلوز کر کے ایس این ڈی جی میں بھجوا دیا تھا۔ اب اسی انوش مسعود چودھری کی خدمات جو ہے ریلوے پولیس نے مانگ لی ہے، جس کا 1-2 روز میں جو ہے باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جائے گا۔ ناظرین، اس سے قبل بھی جو ہے ایک لیڈی ایس پی وہاں پر تھی ریلوے پولیس میں، جس کا ایک ایف آئی آر کا صرف میں ذکر کرتا چلوں، ایف آئی آر نمبر 3/2018 یہ سکھر ریلوے پولیس اسٹیشن میں درج ہے۔ اس پر پھر کسی وقت بات کریں گے، لیکن یہ میں کہہ چکا ہوں کہ کس طریقے سے جو ہے پنجاب پولیس جو ہے وہ ایک اپنی تاریخ دہرانے جا رہی کہ ایک لیڈی ایس پی کتنا بڑا زخم جو ہے ریلوے پولیس کو دے کر چلی گئی ہے۔ اب دوبارہ سے جو ہے ریلوے پولیس نے ایک اور ایس پی کی خدمات مانگ لی ہے، اور وہ ایس پی جو ہے 1-2 روز میں جو ہے اس کا باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جائے گا۔ پچھلے دور میں نے پروگرام میں ذکر کیا تھا کہ ریلوے پولیس جو ہے خود مختار ہونے جا رہی ہے، جو کہ ہمارے پاس اطلاع تھی، یا پھر اس کے خود مختار ہونے کی ضرورت ہے۔ خود مختار ہوئے بغیر ریلوے پولیس جو ہے وہ اپنی اچھی کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کر سکتی۔ اس سلسلے میں خود ریلوے پولیس کے بعض ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ریلوے پولیس آئی جی منیر چشتی اور خود ڈی آئی جی شارق کے زمانے میں بہت زیادہ خود مختار تھی۔ اس وقت ایسا لگ رہا تھا کہ ریلوے کا کوئی والی وارث ہے ریلوے پولیس کا، یعنی اس دور میں جو ہے جب منیر چشتی آئی جی ریلوے تھے تو خود ریلوے پولیس کے جو موجودہ گاڈ فادر ہیں یعنی پی ایس 2 آئی جی فضل محمود کی بھی اتنی ہمت نہیں ہوا کرتی تھی کہ وہ کرپشن کر سکے۔ ایک کرپشن پر جو ہے خود فضل محمود کو ان کے 4 دوسرے ساتھیوں کے ساتھ جو ہے اس وقت کے طاقتور ترین آئی جی منیر چشتی نے ٹرانسفر کر کے سزا کے طور پر جو ہے کوئٹہ بھجوا دیا تھا۔ تو وہ جو دور تھا ریلوے پولیس کا ایک سنہرا دور تھا۔ اگر منیر چشتی جیسا کوئی آئی جی آ جائے با اختیار تو یہ ریلوے پولیس جو ہے دوبارہ جو ہے نہ صرف نکھر سکتی ہے بلکہ ریلوے پولیس کی صلاحیتوں میں اور ان کی قابلیت میں اور ان کی فرش شناسی میں بھی جو ہے نا 4 چاند لگ سکتے ہیں۔ لیکن شرط یہ ہے کہ ریلوے میں منیر چشتی جیسا کوئی ذمہ وار یا با اختیار نڈر قسم کا آئی جی بھیجا جائے، اور اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ خود اگر ریلوے کا منسٹر یہ چاہتا ہے کہ ریلوے کے اندر جو کرپشن ہے، لوٹ مار ہے، اس کا خاتمہ ہو، تو انہیں ضروری ہے کہ وہ ریلوے پولیس پر ہاتھ رکھ کے اور ریلوے پولیس کے آئی جی سے براہ راست جو ہے رابطے رکھے، خود ریلوے ڈپارٹمنٹ یا سیکٹری ریلوے کے ذریعے جو ہے وہ آئی جی ریلوے یا ریلوے پولیس سے جو ہے معاملات کو آگے نہ بڑھائے، بلکہ براہ راست جو ہے منسٹر خود آئی جی ریلوے سے ہی اپنے روابط رکھیں، تب جا کر جو ہے یہ ریلوے پولیس جو ہے خود مختار بھی ہو سکتی ہے، اور پھر خود ریلوے ڈپارٹمنٹ کی جو کرپشن ہے اس کا خاتمہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے خود ریلوے منسٹر کا جو ہے وہ
इंटरेस्ट लेना और रेलवे पुलिस और ख़ुद आईजी से अपने मामलात को बेहतर रखना, उनसे यानी कि कुर्बत रखना और फासले को कम से कम करना बहुत ज़रूरी है। इसलिए कि ख़ुद जो सेक्रेटरी रेलवे हैं या रेलवे के जो बड़े बाबू हैं, ये हमेशा जो है रेलवे पुलिस और मिनिस्टर के दरमियान जो है गलत फहमियाँ पैदा करते हैं, ताकि रेलवे पुलिस जो है इन्हीं बाबुओं के रहम व करम पर रहें। अपने एक डिस्प्रिन की गोली ख़रीदने के लिए भी जो है आईजी रेलवे जो है इन्हीं बाबुओं का मोहताज रहे। वो चाहते हैं कि रेलवे पुलिस जो है वो उनकी मातहती में रहे, उनके आगे सर उठाने की जो है वो उनमें जुर्रत ना हो, ताकि वो उनकी करप्शन, उनकी लूट मार की जानिब उनकी तवज्जो ही ना जा सके। यही वजह है कि रेलवे पुलिस जो है वो अब एक पुलिस फोर्स नहीं बल्कि एक वॉच एंड वार्ड का काम जो है वो इस वक्त कर रहे हैं। आज मोटरवे पर एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या रूनुमा हुआ। दहशत गर्दी के एक वाक़े में जो है खुद मोटरवे के जो एडिशनल आईजी हैं सज्जाद अफजल आफरीदी शदीद ज़ख्मी हुए और उनके भाई नोमान अफजल आफरीदी दहशत गर्दों के फायरिंग के नतीजे में शहीद हो गए, जो कि ख़ुद डीएमजी अफसर थे और आज ही जो है वो ग्रेड 19 से 20 में प्रमोशन का एसएमसी कोर्स या नीपा कोर्स ख़त्म करके अपने भाई से मिलने आए थे कि इस अफसोसनाक वाक़े का शिकार हो गए। ये वाक़या जो है फतेह जंग के करीब रूनुमा हुआ, जब इत्ला ये मिली थी कि एक मशकूक कार में दहशतगर्द जा रहे हैं, जिस पर जो है एडिशनल आईजी सज्जाद अफजल आफरीदी ने उस कार का ताक़ुब किया। ताक़ुब करते करते जो है वो ख़ुद फतेह जंग के जो है करीब उसको रोकने में कामयाब हो गए थे और ख़ुद एडिशनल आईजी की गाड़ी से उनके गनमैन बाहर निकल के पोजीशन संभाल ही रहे थे कि उस दहशतगर्दों की कार से जो है आईजी की कार पर फायरिंग हुई और फायरिंग के नतीजे में जो है ख़ुद सज्जाद अफजल आफरीदी के भाई जो है नोमान अफजल आफरीदी शहीद हो गए और ख़ुद सज्जाद अफजल आफरीदी जो है वो शदीद ज़ख्मी हो गए। दोनों का ताल्लुक़ जो है हयाताबाद पेशावर से बताया जाता है। वहीं चलते हैं प्रोग्राम का जो हमारा आखिरी हिस्सा है, कुछ भी न कहा, कुछ कह भी गए, कुछ कहते कहते रह भी गए। सिंध पुलिस की अंधी करप्शन ने जो है पास पुलिस अफसरों को जो है वो राजा इंद्र बना दिया। मैं जिक्र कर रहा हूँ एक ऐसे डीआईजी का कि जो इस वक्त बिल्कुल राजा इंद्र बने हुए हैं। अंधी करप्शन के नतीजे में एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार शादियाँ कर चुके हैं। लेकिन वो 4 शादियों के बाद भी जो है 5वीं शादी की एक ऑफ़र एक ऐसी लेडी पुलिस अफसर को दे चुके हैं जिनसे उन्होंने अपने खिलाफ होने वाली एक इंक्वायरी को ख़त्म करवाने के लिए बात की थी कि वो इंक्वायरी जो है रेलवे के आईजी के पास थी। डीआईजी उस लेडी पुलिस अफसर से इस्तदा करते हैं, दरख्वास्त करते हैं कि अगर आप मेरी ये इंक्वायरी अपने आईजी से ख़त्म करवा दें तो मैं उसके एवज़ जो है तुम्हें तुम्हारी मुँह मांगी जो रकम है इंक्वायरी ख़त्म करवाने के लिए, उसके अलावा तुमसे 5वीं शादी करने को भी तैयार हूँ। ये सुनकर जो है वो लेडी पुलिस अफसर की आंखों में चमक आती है और वो जो है बरकरफ्तारी के साथ जो है उस डीआईजी के इंक्वायरी को ख़त्म करवाने के लिए अपने बूढ़े डीआईजी के दफ्तर और घर के लातादाद चक्कर लगाना शुरू कर देती है और उन्हें मजबूर कर दी गई कि अगर आप इस डीआईजी को इस इंक्वायरी में क्लीन चिट दे देंगे तो ये मैं इसकी बीवी और मेरा शौहर बनने में कामयाब हो जाएगा। ये सुनने के बाद जो है वो उस इंक्वायरी में जो है उस डीआईजी को क्लीन चिट दे देते हैं। लेकिन जैसी उन्हें क्लीन चिट मिलती है और उनकी बरतरफी की जो तलवार उन पे सर पर लटक रही तो वो तलवार जिसे गिर जाती तो उसके बाद वो डीआईजी अपने माथे पर आंखें रखते हुए उस खातून पुलिस अफसर से कहते कि तू कौन थे मैं कौन। नाज़रीन, ये वही डीआईजी हैं जिनके बारे में ये इत्तला मिली कि वो इस वक्त जो है FIA जाने के लिए पर तोल रहे हैं। इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ।
اللہ حافظ.